इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। या अल्लाह आपका एहसान अज़ीम है, करम ही करम है, जिस कदर शुक्र अदा किया जाए कम है। या अल्लाह आपने हमें यहाँ बिठाया, या अल्लाह जो बातें हमने कहीं, या अल्लाह जो उसमें अच्छी थी, या अल्लाह वो आपने तौफीक अता फरमाई। या अल्लाह हमारे दिलों में इसको उतार दीजिए। या अल्लाह जिसके अंदर हमसे गलत बात हमारी मुझसे निकली, या अल्लाह ये सब हमारी नफ्स व शैतान की शरारत है, हमारी बदअमालियाँ हैं, या अल्लाह हमें माफ़ फरमा दीजिए। इसके मुज़रात से हम सबको महफूज फरमा लीजिए। आप रब हैं, मालिक हैं, खालिक हैं। या अल्लाह आपने हमें यहाँ बिठाया इसीलिए हम जायज़ा ले लें, अपने वक्त को देख लें कि हमारा वक्त कैसा गुजर रहा है। लेकिन या अल्लाह हमने जायज़ा लिया, या अल्लाह हम बड़े शर्मिंदा हैं। या अल्लाह जो होना चाहिए वो हो नहीं पा रहा, हमारे दिल व दिमाग में ये बातें बैठ नहीं पा रही। या अल्लाह हम करें तो क्या। या अल्लाह हम तो ऐसी लानत में गिरफ्तार हो गए हैं कि जो हमारी तरक्कियाँ रुक गई हैं, जबकि आपके नबी ने वाज़ेह अल्फाज में फरमा दिया, या अल्लाह के एक दिन जो है मोमिन का एक दिन अगले पिछले दिन से बेहतर होना चाहिए। या अल्लाह यहाँ सालों में तरक्की नहीं हो रही, यहाँ सालों के अंदर या अल्लाह इन बातों की समझ नहीं आ रही। या अल्लाह ये सब हमारी बदअमालियाँ हैं जो हमें घेर लिया है। हम जाना भी चाहें तो हम नहीं जा पा रहे, हम करना भी चाहें तो हम नहीं कर पा रहे। या अल्लाह आप रहीम है, करीम है। या अल्लाह आप रहम करते हैं, आप करम फरमा देते हैं। या अल्लाह हमने अपना जायज़ा लेने के बाद हम बड़े शर्मिंदा हैं। या अल्लाह हम बड़े शर्मिंदा हैं कि हमारी ज़बानें खुल नहीं रही, हमारे जो है हमारे दिल जो है जिस पर मोहर लगी हुई है वो उसके अंदर ज़्यादा के लिए उसको आपसे ताल्लुक़ को बढ़ाने की तरफ रग़बत पैदा हो नहीं रही। अंधे हो गए हैं, रोज़ देख रहे हैं दुनिया के अंदर परेशानी है, बदहमाली है, बदहाली है। या अल्लाह लेकिन हमारी अक्लें नहीं खुल रही। हम तो उस लानत में गिरफ्तार हैं, जो नहीं करना है वही कर रहे हैं। आप कहते हैं हम सब माफ़ करेंगे, शिरक माफ़ नहीं करेंगे। या अल्लाह हम तो शिरक में ऐसे मुब्तला हैं अल-अमान हफीज़, जबकि शिरक के बारे में आपके नबी ने कहा ये ऐसी ख़तरनाक मामलात हैं, ऐसी ख़तरनाक घाटी है, इसको सिवाय अल्लाह के हाथ पकड़े तो आप इस शिरक से निकल सकते हो, वरना कोई नहीं निकल पाएगा। या अल्लाह हम उस शिरक में मुब्तला हैं। या अल्लाह हम एक दूसरे को इल्ज़ामात लगाते हैं, एक दूसरे पे या अल्लाह ये तोहमतें लगाते हैं, या अल्लाह एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते हैं, जबकि आपने खुद ही फरमाया है कि मैं करता हूँ, मैं करूँगा। या अल्लाह लेकिन हमारी ये बातें समझ में नहीं आ रही। या अल्लाह हमारे हवास बाख्तगी बढ़ती जा रही है, हम इस हवास बाख्तगी की वजह से लानती हमारे ऊपर बढ़ते जा रही है, हम पागल हो गए हैं, हमारी समझ में नहीं आ रही। या अल्लाह लेकिन जाएँ तो कहाँ, करें तो क्या। हमने तो आधे ज़्यादा वक्त अपना बर्बादी में गुजार दिया, ज़िंदगियाँ बर्बाद कर दी, अपने होश हवास को हमने तबाह कर दिया। लेकिन या अल्लाह आज हमें होश आया, आज अल्लाह ताला आपने हमें इस बात की समझता फरमाई। या अल्लाह हम उसी बच्चे की तरह, हम आपसे बार बार उसी बच्चे को कह रहे हैं जो हमसे ज़्यादा समझदार निकला, जो हमसे ज़्यादा जो है अक्लमंद निकला, उसको काम दिया, उसके वालिद ने, उसकी वालदा ने स्कूल में डाल दिया। अब स्कूल वाले उसको उस पर इम्तहान, उसके मामलात, या अल्लाह काम पे काम। या अल्लाह वो घबरा गया, वो काम करते करते घबरा उठा और कहा कि मैं क्या करूं। उसके आंसू निकल गए। इसके या अल्लाह उसके दिमाग में बात आई कि चलो अपने बाप के पास। मैं अपने बाप के पास वो गया। या अल्लाह उसके पास जाकर या अल्लाह वो रोने लगा, वो इल्तिजाएं करने लगा कि मैं फंस गया, मैं तो लानत में मुब्तला हो गया। लेकिन या अल्लाह ये स्कूल का ये मामला जो मेरे ऊपर डाले गए हैं ये तो आप ही ने डाले हैं, ये आप ही के हुक्म से है। या अल्लाह वो बच्चा अपने बाप के सामने रोता है, कल मेरी शिकायत आएगी आपके पास, कल मेरी जो है वो मुझे ज़लील किया जाएगा। या अल्लाह आपको या अल्लाह इन बातों की तरफ या अल्लाह बुलाया जाएगा कि ये तुम्हारी औलाद है, ये तुम्हारी उम्मती है, देखो इसने ये क्या किया, ये क्या कर रहा है, ये देखो। या अल्लाह इसी तरह या अल्लाह हमें भी या अल्लाह ज़लील रुस्वा किया जाएगा। या अल्लाह उस बच्चे ने या अल्लाह यही बात कही कि आप मुझसे नहीं हो पा रहा, मुझसे नहीं हो पा रहा, आप कर दे। आप कहता है कि लाओ ये कानून नहीं है लेकिन आज मैं कानून तोड़ूंगा, लाओ अपना हाथ बढ़ाओ। वो उसका हाथ पकड़ लेता है। या अल्लाह उसकी मोहब्बत, उसकी नरमी, या अल्लाह जो आपने 1% दिया है वो पसीज जाता है, वो कानून तोड़ देता है। वो यही कहता है लाओ अपना हाथ बढ़ाओ, मैं करूँगा, मैं तुम्हारा बाप हूँ, मैं ही तुम्हारा सारा मुरब्बी हूँ, मैं ही तुम्हारा सब कुछ हूँ। या अल्लाह हम भी आपसे कह रहे हैं आप ही हमारे मुरब्बी हैं, आप ही हमारे खालिक हैं, आप ही हमारे मावा हैं, आप ही हमारे मलजा है। या अल्लाह आप ही ने ये कानून बनाया, आप ही ने हमें दुनिया में भेजा, आप ही ने ये सारे इम्तहानात लगाए। हमसे नहीं हो पा रहा, हमसे नहीं हो पा रहा, हमने तो वक्त गुजार दिया, हमने तो बर्बादी कर दी। या अल्लाह हम सब शर्मिंदा है, लेकिन जाए तो कहा क्या अगर अल्लाह इस दुनिया को हम छोड़ के भी नहीं जा सकते,
اس معاملات کو ہم ترک بھی نہیں کر سکتے. عنقریب ہمیں قبروں میں اتارا جائے گا یا اللہ، عنقریب ہمیں قبروں میں اتار دیا جائے گا. اب تو خالی ہاتھ ہے، ہمیں تو آتا ہی کچھ نہیں. یا اللہ ہم نے تو زندگی اس لہو لہو میں گزار دی. یا اللہ ہم سے نہیں بن پڑ رہا. ہم آپ سے کہہ رہے ہیں جیسے یا اللہ اس کا باپ اس کا ہاتھ پکڑتا ہے، آپ بھی ہمارا ہاتھ پکڑ لیجئے، آپ بھی ہمارا ہاتھ پکڑ لیجئے. اور آپ نے کہا ہے ہاتھ پکڑتا ہوں میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، میں اس کا دل بن جاتا ہوں. یا اللہ آج بنی جائیے، آج ہمارا ہاتھ بنی جائیے، ہماری آنکھ بنی جائیے، ہمارا دل بنی جائیے. آپ کا کیا جائے گا، ہمارا معاملہ بن جائے گا. ورنہ یا اللہ موت قریب آ چکی ہے، معاملات ہر طرف الٹے نظر آ رہے ہیں، حواس باختگی بڑھتی جا رہی ہے، اس کے اثرات ہمارے نسلوں میں آ رہے ہیں، بربادی سے بربادی بڑھ رہی ہے. یا اللہ ہم نہیں سمجھ پا رہے، ہم سے نہیں ہو رہا. ہم آپ سے بار بار کہہ رہے ہیں ہم سے نہیں ہو رہا. یا اللہ آپ کریں گے. آپ ہمارے رب ہیں، آپ ہمارے مالک ہیں، آپ ہمارے خالق ہیں، آپ ہمارے ماوا ہیں، آپ ہمارے ملجا ہیں، آپ ہی ہمارے سب کچھ ہیں. یا اللہ اگر آپ نے نہ کیا ہم کہاں جائیں، ہم کس کے پاس جا کے اپنا رونا روئیں، ہم کس کے پاس جا کر اپنا دکھ سنائیں. یا اللہ کوئی نہیں ہے، یا اللہ کوئی بھی نہیں ہے. ہمارے اعمال ایسے نہیں اس کی وجہ سے ہمارے بڑے ہمارے بزرگ ہمارے اوپر توجہ دیں. یا اللہ ہم سے ہر آدمی نالا ہے، ہمارے معاملات ایسے کہ ہماری اولاد نالا، ہمارے ماں باپ نالا، ہمارے بیوی بچے نالا، شہر والے نالا، ہر آدمی ہم سے نفرت کر رہا ہے. یا اللہ یہ سب ہم نے اپنی زندگیوں کے کانٹے بنا دیے ہیں، ہر طرف چباتے پھر رہے ہیں، ہر آدمی خوف کھا رہا ہے. اب یہ آ گیا، اب دیکھو پر مسئلہ پیدا ہو جائے گا، گھر کا نظام بگڑ جائے گا، گھر کا نظام بدمزگی پیدا ہوگی. یا اللہ یہ سب ہمارے حال ہے جو ہم آپ سے بیان کر رہے ہیں. ہمارے معاملات ایسے ہی ہو رہے ہیں. یا اللہ ایون یہاں تک کہ مسجد کے اندر بھی ایسے ہی ہے. دیکھو فلاں بڑے میاں آ گئے، اب دیکھو مسجد کا کیسا حال ہوتا ہے. اب دیکھو فلاں صاحب آ گئے، دیکھو یہ کیسی خرابی پیدا کرتے ہیں. یا اللہ یہ سب ہمارے اعمال ہیں، یہ سب ہمارا عرض حال ہے. یا اللہ ہر طرف ہم نے اپنے آپ کو برباد کر دیا. ہمارا حال یہ ہے لیکن اب جائیں تو کہاں، کہیں تو کس سے، کون کرے گا. یا اللہ ہماری اولادوں کو ہم کیسے بنائیں گے، آپ بنائیں گے. اپنے اعمال کو ہم کیسے ہی کریں گے، آپ کریں گے. آپ کر دیجئے، آج آپ کر ہی دیجئے. ہمیں مایوس نہ فرمائیے گا. آپ نے مدعو فرمایا ہے، یا اللہ آج آپ نے مدعو فرمایا ہے. یا اللہ مہمان کو بلا کر اس کو یا اللہ انعام و اکرام سے نوازتے ہیں. یا اللہ ہم آپ کی لبیک میں سب جمع ہو گئے ہیں. یا اللہ حالات کا مقابلہ آپ نے ہمیں کروا کے یہاں پہنچا دیا. یا اللہ یہاں سے معاملہ آپ ہی کر سکتے ہیں. ہمارے معاملات کو بدل ڈالیے، ہمارے دلوں کو بدل ڈالیے، ہمارے سوچ و فکروں کو بدل ڈالیے. وہ تبدیلی لائیے جو صحابہ کی زندگی میں تھی. وہ وہاں کا مربی نہیں ہے، وہاں کا سمجھا والے نہیں ہے، لیکن یا اللہ آپ تو ہیں، آپ بھی اس وقت تھے، آج آپ بھی ہیں. یا اللہ آج اس وقت بھی وہ آپ کے بندے تھے، آج بھی ہم آپ کے بندے ہیں. کو نالائق صحیح، کو گناہگار صحیح، کو سیاکار صحیح، لیکن یا اللہ بندے تو آپ ہی کے. یا اللہ بندے تو آپ ہی کے. یا اللہ ہمیں اس بندگی کا یا اللہ بڑا ناز ہے، ہمیں اس بندگی سے بڑا یا اللہ امیدیں ہیں. یا اللہ آپ کر دیتے ہیں. یا اللہ آپ نے فرعون کے جادوگروں کا کیا تھا. یا اللہ وہ تو نبی کے امتی بھی نہیں تھے. اس امتی کے اوپر آپ کے خصوصی رحم و کرم ہے. یا اللہ آج ہمیں مایوس نہ فرمائیے. یا اللہ آج ہمارے بڑے بھی آپ کے سامنے، ہمارے بچے بھی آپ کے سامنے، ہمارے جوان بھی آپ کے سامنے. یا اللہ ہم سب آپ کے سامنے. یہ اجتماعی معاملات آپ کو بڑا پسند آیا. یونس علیہ السلام کے بارے میں آپ نے یہی کہا کہ ہم نے اس قوم کو اس لیے معاف کیا، یہ سب جمع ہو گئے. یا اللہ ہم سب بھی جمع ہے. یا اللہ ہم سب بھی جمع ہے. یا اللہ ہم سب بھی جمع ہے. وہ ہمارا دل ہمارے ساتھ نہیں، وہ ہماری سوچیں ہمارے ساتھ نہیں، وہ ہماری نیتیں ہمارے ساتھ نہیں، لیکن یا اللہ ہم بھی جمع ہے. یا اللہ ہم پریشان ہیں، ہم نے اپنے آپ کو برباد کر دیا، اپنی زندگیاں یا اللہ ضائع کر دی، لیکن جائیں تو کہاں. اب اس کو صحیح تو آپ ہی کر سکتے ہیں. چاروں طرف تیری بڑائی کی آواز، اللہ اکبر اللہ اکبر. یا اللہ ہماری التجاؤں کو، یا اللہ ان دعاؤں کو یا اللہ اس کے ساتھ قبول فرما لیجئے. یا اللہ اس کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لیجئے. ہماری پریشانی ہم سے دور فرما دیجئے، ہماری لعنتیں ہم سے دور فرما دیجئے. یا اللہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. دنیا اور آخرت کی حسنات عطا فرمائیے، آسانیاں عطا فرمائیے. یا اللہ اور مرتے وقت یا اللہ کلمہ شہادت نصیب فرمائیے، ایمان پہ خاتمہ فرمائیے. یا اللہ اور ہمارا حشر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ہمارے بزرگوں کے ساتھ فرمائیے. جو مان سک رہے وہ بھی عطا فرمائیے، جو نہیں مان پا رہے یا اللہ وہ بھی عطا فرمائیے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد